अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय चैनल सराबी ज़िस्त। अज कलम रुखसार अंजुम। फजर की नमाज हो चुकी थी और नमाज के बाद ज़्यादातर लोग जा चुके थे। फ़ज़ा में अभी तक रात की खंकी बरकरार थी। मशरिक़ से सूरज आहिस्ता आहिस्ता बुलंद हो रहा था। उसकी सुनहरी किरणें मस्जिद के अंदर छिन कर आ रही थी। वो मस्जिद के एक सुतून पर बैठा हुआ था। सूरज की हल्की हल्की रोशनी उस पर पड़ रही थी। उसका सर झुका हुआ था, नज़रें कुरान पाक पर थी। वो कसरत से कुरान पाक पढ़ रहा था। थोड़ी देर बाद उसने कुरान पाक बंद किया। मौलवी साहब उसके साथ बैठे हुए थे। हमेशा जब भी ज़ैद कुरान पाक की तिलावत करता था तो मौलवी साहब उसे कसरत से सुनते थे। उन्हें ज़ैद की तिलावत सुनकर सुकून मिलता था। तुम्हें देखकर हर दिन दिल में आस पैदा होती है कि सब लोग तुम्हारी तरह होते ज़ैद। मौलवी साहब ने ज़ैद के कंधे पर हाथ रखकर कहा, ऐसा मत कहीं मौलवी साहब, मैं तो एक इंसान हूँ और गुनाहगार। बस कोशिश करता हूँ कि अल्लाह मुझसे खफा ना हो। उसने आहिस्ता आवाज़ में सर झुकाए कहा, तुम्हें शुक्र करना चाहिए खुदा का कि उसने तुम्हें एक नेक इंसान बनने की तौफीक दी है। आज के दौर में जहाँ नौजवान नस्ल दुनिया की रंगीनियों में गुम है, वहीं तुम जैसे बहुत कम नौजवान हैं जो अल्लाह ताला के बताए हुए रास्ते पर चलते हैं। जो खुदा से मोहब्बत करता है वही उसकी इबादत करता है। बेशक मैं एक बात सोचता हूँ मौलवी साहब, जितने लोगों से मैं मिला हूँ दुनिया में, जितना मैंने लोगों को पहचाना है, बहुत लोग अल्लाह ताला की बातें करते हैं, उन्हें सब मालूम होता है। जो चीज़ें अल्लाह ने कुरान पाक में वाज़े फरमाई उन्हें सब मालूम है, और वो ये जताते हैं कि वो सबसे ज़्यादा अल्लाह से मोहब्बत करते हैं, पर वो उसके बताए हुए रास्ते पर नहीं चलते। हर चीज़ का अंजाम जानने के बावजूद वो वही काम करते हैं जिससे अल्लाह ने मना किया है। तो क्या ये गुनाह नहीं कि एक चीज़ जानते हुए वही चीज़ की जाए? यही तो बात है जो मैंने अभी कही कि बहुत कम लोग हैं जिनको अल्लाह ताला हिदायत देता है। हम जिस चीज़ के लिए कोशिश करते हैं अल्लाह ताला हमें वही देता है। वो हम पर तय है कि हम खुद के लिए बुरी चीज़ों का इंतखाब करते हैं या अच्छी चीज़ों का। हम तो इंसान गुनाहगार हैं, पर फिर भी वो रब कहता है कि तू लौट आ, 1000 बार मैं तुझे माफ़ कर दूंगा। तो एक बार आ तो सही मेरी तरफ, मैं तुझे संभाल लूंगा। मौलवी साहब की आवाज़ में एक राहत थी, एक सुकून, एक इत्मीनान जो अल्लाह ताला की बात करके दिल में पैदा होता है। आंखों में नमी, हैरत कि वो रब कितना रहीम है, क्या क्या नहीं दिया उसने हमें। उसकी नेमतों की बात की जाए तो ज़िंदगी कम पड़ जाए। क्या कुछ नहीं दिया उसने हमें और हम क्या दे रहे हैं उसे। जब ये सवाल उठता है तो एक शर्मिंदगी, एक दुख, एक बेचैनी होती है कि हम इंसान हैं। क्या हैं हम? एक मिट्टी से ही तो बने हुए हैं। सब इंसान एक मिट्टी से बने हुए हैं। फिर क्या गुरूर? क्यों हम दूसरों को नीचा दिखाते हैं, उन्हें ऐसा फील करवाते हैं जैसे वो कुछ नहीं, हालांकि वही हमसे आला ज़र्फ होते हैं। वो शख्स जो हर चीज़ सहे, जो सब्र करता है, क्यों करता है वो? आखिर क्यों सब्र करता है? क्योंकि वो उस रब पर यकीन रखता है। वो उस पर हर चीज़ छोड़ देता है, क्योंकि जब वो फैसला करता है ना, तो वो बेहतरीन होता है। थोड़ी देर मौलवी साहब से गुफ्तगू के बाद वो घर के लिए रवाना हुआ। घर में दाखिल होते वो सीधा ऊपर गया। अपने कमरे का दरवाज़ा खोले वो अंदर दाखिल हुआ ही था जब किसी की आवाज़ पर उसने अपने कदम पीछे लिए और वापस दरवाज़ा बंद करके पीछे पलटा। आपसे एक रिक्वेस्ट करनी थी। ज़ूबिया जो चंद कदम के फासले पर खड़ी उसे देख रही थी। वो कब से उसके इंतज़ार में उसके दरवाजे के सामने सोफे पर बैठी थी। आज काफ़ी दिनों बाद उसकी मुलाकात ज़ैद से हुई थी। वो पूरा दिन घर से बाहर रहता और जब वो होता तो ज़ूबिया कमरे में होती। रिक्वेस्ट क्यों? वैसे ही कह सकती हो, ज़ैद ने हल्का सा मुस्कुराए यकीन दिलाते हुए कहा। वैसे नहीं कह सकती क्योंकि आप नहीं मानेंगे, और रिक्वेस्ट पर मान जाएं तो मैं उसे अपनी खुशनसीबी समझूंगी। वो उदास आंखों से मुस्कुराई। उनका फासला बरकरार था। ना ज़ैद आगे बढ़ा, ना ज़ूबिया। ऐसी भी क्या बात है? ज़ैद ने सोचते हुए कहा। चलो तुम बताओ क्या बात है, क्या पता तुम्हारी रिक्वेस्ट मैं एक्सेप्ट कर लूँ। ज़ैद ने पुरजोश अंदाज में कहा। एक बार जुनेरा से मिलवा दें। ज़ुबिया की आवाज़ में साफ वाज़े थी तकलीफ, उदासी। उसकी आवाज़ मध्यम थी। उसका चेहरा मुरझाया हुआ था, आंखें नम थी। वो इल्तिजाई नज़रों से उसे देख रही थी। ज़ैद ने कोई रद्दमल ना दिया। वो ऐसे ही साखत खड़ा दूसरी जानब देख रहा था और वो उसके जवाब की मुंतज़िर थी। जवाब ना मिलने पर वो उसके थोड़ा करीब बिल्कुल बराबर में आकर खड़ी हुई। प्लीज़ ज़ैद भाई, प्लीज़, बस एक बार मिलवा दें, मैं और कुछ नहीं कहूँगी, प्लीज़। वो अब हाथ जोड़े रोते हुए उससे इल्तिजा कर रही थी। ये क्या कर रही हो ज़ूबिया?
اس نے اس کے جوڑے ہوئے ہاتھ دیکھ کر کہا اور ایک جھٹکے میں اس کے ہاتھ نیچے کر دیے۔ اب وہ نیچے بیٹھ کر بری طرح سسکیاں لے کر رو رہی تھی۔ زید کے دل میں عجیب بے چینی ہونے لگی۔ پھر وہی دکھ، وہی یاد، وہی نام، ایک ایک پل اس کا زنیرہ سے جڑا ہوا تھا۔ ہر بار ہوتا اس کا ذکر جس سے اسے تکلیف ہوتی تھی۔ یہ وہ تکلیف نہیں تھی کہ وہ زنیرہ کو یاد نہیں کرنا چاہتا تھا، یا پھر اس نے اسے اتنی تکلیف دی تھی کہ اسے یاد کر کے زید کو تکلیف ہوتی تھی۔ نہیں، بلکہ یہ وہ تکلیف تھی جس میں اسے محسوس ہوتا تھا کہ وہ کتنا بے بس ہے۔ یہ وہ تکلیف تھی جو اسے اپنی بہن سے دوری کی ہوتی تھی۔ یہ تکلیف اسے اس کا ماضی یاد کر کے ہوتی تھی۔ یہ تکلیف اسے یہ سوچ کر ہوتی تھی کہ وہ اب تک ٹھیک نہیں ہے۔ اس نے ایک لمبی سانس لی اور اس کے سامنے گھٹنوں کے بل بیٹھا۔ بھائی، میں اس سے ملنا چاہتی ہوں۔ وہ کیسی ہے؟ اس نے روتے ہوئے بامشکل کہا۔ زید کو سمجھ نہیں آ رہا تھا اسے کیا تسلی دے۔ تم پریشان نہ ہو، وہ پہلے سے بہتر ہے اور امید ہے جلد واپس آئے گی۔ اس نے اسے تسلی دینے کی ناکام کوشش کی، پر اس کا زوبیہ پر کوئی اثر نہیں ہوا۔ صرف امید کے ساتھ بھائی؟ 2 سال اسی امید میں، اسی انتظار میں گزر گئے کہ وہ ٹھیک ہو جائے گی۔ اس نے خود کو سنبھالتے ہوئے بھیگی پلکیں اٹھائے اس کی طرف دیکھا جو نظریں جھکائے بیٹھا تھا۔ ہاں، امید، اور یہ امید اللہ تعالیٰ سے لگائی ہے اور یہ کبھی نہیں ٹوٹے گی۔ اس نے یقین سے کہا، یقیناً وہ چیزیں چھوڑ دیتا تھا اس رب پر جو اسے کبھی مایوس نہیں کرتا تھا۔ آپ کو پتہ ہے اللہ میری دعائیں نہیں سنتا، زوبیہ نے کہا۔ وہ سب کی سنتا ہے اور وہ ہر چیز دیتا ہے جو ہم مانگتے ہیں۔ بس کبھی کبھی کچھ دعائیں جلدی قبول ہو جاتی ہیں اور کبھی بہت وقت لگتا ہے، پر ہمیں اللہ سے نا امید نہیں ہونا چاہیے۔ کچھ چیزیں ملنے پر ہم خوش ہوتے ہیں، ویسے ہی اگر کوئی چیز آپ کو نہیں مل رہی تو صبر کریں اور توکل رکھیں، وہ سنے گا۔ ایک وقت پر وہ آپ کو وہ چیز ضرور دے گا جو آپ نے مانگی تھی۔ دعائیں کبھی ضائع نہیں ہوتی، زید نے پرسکون انداز میں کہا۔ اس کے دل میں ایک سکون سا اترا تھا۔ ٹھیک ہے، اس نے اپنے چہرے سے آنسو پوچھے۔ میں اللہ سے نا امید نہیں ہوں گی، میں روز دعا کروں گی تاکہ وہ جلدی ٹھیک ہو کے گھر آئے، پر بس ایک بار اس سے ملوا دیں بھائی۔ اس نے ایک بار پھر التجا کی۔ وہ اپنی بات پر ٹکی ہوئی تھی۔ زید نے گہری سانس اپنے اندر اتاری۔ میں تمہیں اس سے ملوانے لے جاؤں گا اگر تم میری بات مانو گی، زید نے اسے دیکھ کر کہا۔ میں آپ کی ہر بات مانوں گی، اس نے سر ہلاتے ہوئے کہا۔ بس تم میری یہ بات مانو، دوبارہ یونیورسٹی جانا شروع کرو، دل لگا کر پڑھو، خود کے لیے کچھ سوچو، اپنا کریئر بناؤ، کمرے سے باہر نکلو، اور اگر میں نے تمہارے اندر تبدیلی دیکھی تو میں تمہیں لے جاؤں گا۔ وہ اسے سمجھانے کی کوشش کر رہا تھا۔ میں اکیلی یونیورسٹی میں کیا کروں گی؟ آپ جانتے ہیں نا کہ زنیرہ اور میں ساتھ جاتے تھے۔ اس نے اپنے گھٹنے سمیٹ کر اپنا سر اس پر رکھ دیا۔ آنسو ہر یاد کے ساتھ بہتے جا رہے تھے۔ کوئی کسی کے ساتھ ہمیشہ نہیں رہتا، کبھی اگر تم دونوں ساتھ تھے تو ضروری نہیں کہ ہمیشہ ہوں گے۔ کوئی ہمیشہ ساتھ نہیں ہوتا، اس لیے اکیلے رہنا سیکھو، ہر چیز خود کرو۔ اگر ہم خود کو یوں کمرے میں بند کر دیں گے تو کچھ نہیں ہوگا، یہ کسی مسئلے کا حل نہیں۔ اگر ہم تکلیف میں ہیں تو اس سے کسی اور کو فرق نہیں پڑے گا، ہاں ہمارے والدین کو پڑے گا، انہیں تکلیف ہوگی، کیونکہ کوئی بھی والدین یہ نہیں چاہتے کہ ان کی اولاد تکلیف میں ہو۔ پھر وہ دوسروں کی اولاد کو کیوں تکلیف دیتے ہیں؟ کیوں وہ انہیں اپنی اولاد نہیں سمجھتے؟ بابا نے بھی تو یہی کیا تھا نا، زنیرہ کو یہاں رہنے نہیں دیتے تھے، اسے کتنی تکلیف دی تھی، اس کا خیال نہیں کیا نہ چچا نے اور نہ ہی بابا نے۔ زید اس کی بات پر چپ رہا، کچھ نہ بولا۔ وہ کیا بولتا؟ زوبیہ صحیح تو کہہ رہی تھی۔ وہ اب اٹھ کر اپنے کمرے میں چلا گیا اور دروازہ بند کر دیا۔ کمرے میں وہ سیدھا کھڑکی کے سامنے پڑی اپنی راکنگ چیئر پر بیٹھ کر جھولنے لگا اور اپنی آنکھیں بند کر لیں۔ آج پھر یادیں تازہ ہوئی، زخم گہرے ہوئے۔ وہ آنکھیں بوندے اپنے آنسو ضبط کر رہا تھا۔ کس قدر دکھ تھا اس کے دل میں، وہ اس کے سوائے کوئی نہیں جانتا تھا۔ پلیز بھائی، مجھے معاف کر دیں، زنیرہ کی آواز اس کے کانوں میں گونجی تھی۔ تکلیف اور بڑھی، اس نے درد سے آنکھیں اور میچی۔ ایسے ہی وہ اپنی راکنگ چیئر پر جھولتا رہا۔ بھائی، میں بد کردار نہیں ہوں، زنیرہ کا روتے ہوئے ادا کیا گیا جملہ اس کے کانوں میں گونج رہا تھا۔ تکلیف بڑھتی گئی۔ اس نے میری عزت خراب کرنے کی کوشش کی، میں نے تو اس سے محبت کی تھی نا بھائی۔ ماضی کی ایک تلخ باتیں ایک بار پھر ذہن میں آ ٹھہری، جسے جھٹکنا آسان نہیں تھا۔ آنسو پھسل کر گالوں پر آ گرے، پر وہ شخص آنکھیں بند کیے ایسے ہی جھولتا رہا۔
یادوں کو بھلا کوئی کبھی روک پایا ہے؟ وہ تو آتی ہیں اور پھر جب جاتی ہیں تو انسان کو موت دے جاتی ہیں۔ بھائی نے کہیں مجھے مت نکالیں گھر سے، آپ بھی ان کی طرح ہی سنگ دل ہیں۔ اگر بابا ہوتے تو وہ مجھے اکیلا نہ چھوڑتے۔ اس نے بے اختیار آنکھیں کھولی۔ اس کی آنکھیں آنسوؤں سے لبریز تھی۔ وہ بے بسی کے کس عالم پر تھا، کون جانتا تھا؟ وہ کیا چاہتا تھا بھلا کون جانتا تھا؟ اب تکلیف بڑھ گئی تھی، برداشت ختم ہو رہی تھی۔ زنیرہ یاد آ رہی تھی۔ اسے وہ بھولا ہی کب تھا؟ وہی تو ایک تھی، اس کی بہن، اس کی گڑیا۔ اس کے ماں باپ کے بعد وہی بھائی بہن ایک دوسرے کا سہارا تھے، ہر وقت ایک دوسرے کا ساتھ دینے والے۔ پھر کیا ہو گیا تھا ایسا؟ کیوں اس کی بہن اس سے دور تھی؟ کیا ہوا تھا؟ کون سی تکلیف، کون سی ذلت، کون سی رسوائی نے اسے گھیرا تھا جو اس کے گھر والے اسے گھر سے نکال رہے تھے؟ کیا وہ اتنی بد نصیب تھی؟ اگر نہیں تو پھر کیا ہوا تھا اس کے ساتھ؟ وہ راکنگ چیئر سے اٹھا اور باتھ روم کی طرف بڑھا۔ کچھ دیر میں وہ باہر نکلا تو بلیک پینٹ اور وائٹ شرٹ میں ملبوس دکھائی دیا۔ اس نے صبح کے وقت شلوار قمیض پہنی تھی جو وہ مسجد میں نماز پڑھنے جاتا تو پہن لیا کرتا تھا، پھر آفس کے وقت وہ چینج کر لیا کرتا تھا۔ اب کی بار اس نے چینج تو کیا تھا پر آفس جانے کے گمان سے نہیں، بلکہ وہ کہیں اور جانے کا ارادہ رکھتا تھا۔ آئینے کے سامنے کھڑا ہو کر وہ اپنے بال سنوار رہا تھا۔ کتنی رونق تھی اس کے چہرے میں، آنکھیں ہمیشہ کی طرح چمک رہی تھیں۔ کھڑکیوں سے آتی روشنی، سورج کی روشنی اس کے چہرے پر پڑ رہی تھی۔ اس کا سفید چہرہ اور چمک رہا تھا۔ ڈریسنگ ٹیبل پر پڑی اپنی گھڑی دائیں ہاتھ میں پہن کر وہ کمرے سے باہر نکلا۔ سیڑھیاں اترتا وہ نیچے پہنچا تو سامنے سب بیٹھے ناشتہ کر رہے تھے۔ بغیر اپنا رخ کی طرف کیے وہ تیز رفتار میں لاؤنج سے باہر نکلنے ہی والا تھا جب بی جان کی آواز پر اس نے اپنے قدم پیچھے لیے۔ کہاں جا رہے ہو بچے اتنی جلدی میں؟ بی جان نے اسے جلدی میں جاتے ہوئے دیکھ کر فوراً پوچھا۔ دادو کام ہے کچھ، بس وہیں جا رہا ہوں، اس نے بتایا۔ وہ وہیں ڈائننگ ٹیبل سے دور کچھ فاصلے پر کھڑا تھا۔ اچھا آ جاؤ، پہلے ناشتہ کرو پھر چلے جانا، بی جان نے پیار سے کہا، اور ان کا کہنا مطلب بات ختم۔ اب وہ انہیں انکار نہیں کر سکتا تھا، اس لیے چپ چاپ آ کر چیئر کھینچ کر بیٹھا اور کھانا کھانا شروع کر دیا۔ ٹیبل پر سبھی خاموشی سے ناشتہ کر رہے تھے۔ آخر کار بات یاد آنے پر فیاض احمد نے خاموشی توڑتے ہوئے کہا، وقار، تم نے کیا سوچا ہے کہ عمران کے ساتھ ڈیل کرنی چاہیے؟ فیاض احمد کھانا کھاتے ہوئے وقار احمد سے مخاطب ہوئے۔ ہاں بالکل، انکار کی کوئی تک ہی نہیں بنتی۔ وہ بہت بڑا بزنس مین ہے اور ہمارے ساتھ ڈیل کرے گا تو ہمیں بہت فائدہ ہوگا۔ لیکن تمہیں نہیں لگتا کچھ گڑبڑ ہے؟ فیاض احمد نے کچھ سوچتے ہوئے کہا۔ وہ دونوں بزنس کے سلسلے میں باتیں کر رہے تھے، البتہ سب خاموشی سے کھانا کھا رہے تھے۔ کیسی گڑبڑ؟ وقار احمد نے تشویش بھرے انداز میں پوچھا اور پوری طرح ان کی طرف متوجہ ہو گئے۔ وہ بہت بڑا بزنس مین ہے، کینیڈا میں اس کی بڑی بڑی فیکٹریز ہیں اور دوسرے ملکوں میں بھی شاید۔ پھر وہ ہم سے ڈیل کیوں کرنا چاہتا ہے جبکہ ہمارا تو اس کے آگے کوئی مقابلہ ہی نہیں؟ فیاض احمد کی بات سوچنے والی تھی۔ یقیناً یہ ایسی پوائنٹ تھی جسے وہ نظر انداز نہیں کر پا رہے تھے۔ ہاں تو تم خود سوچو، ہمارا کتنا فائدہ ہوگا؟ اتنا بڑا بزنس مین ہمارے ساتھ ڈیل کرے گا، بس اور کچھ مت سوچو، فائدہ سوچو، وقار احمد نے پرسکون انداز میں مسکراتے ہوئے کہا، جبکہ ان کی بات پر بی جان انہیں گھور رہی تھی۔ البتہ زید بھی انہیں عبرت بھری نگاہوں سے دیکھ رہے تھے۔ وہ ایسے ہی تھے، خود پرست، ہمیشہ ہر چیز میں اپنا مفاد سوچتے تھے۔ میں تمہیں بتانا بھول گیا زید، تم آفس مت جانا، آج تمہیں مری جانا ہے۔ یاد آنے پر وقار احمد زید سے مخاطب ہوئے۔ مری کیوں؟ زید نے چونک کر پوچھا۔ اتنے وقت سے میرا بھی جانا نہیں ہوا۔ وہاں پر جو پلاٹس تھے اسے دیکھ کر آؤ، صحیح سلامت ہیں کہ نہیں۔ اس ماہ کتنی بارش ہوئی تھی، فون کر کے تو مشتاق بتا دیتا ہے کہ سب ٹھیک ہے۔ پھر بھی میرے خیال میں خود دیکھنا بہتر ہوگا۔ اور عمران کے ساتھ جو ڈیل کی ہے اس نے بھی ملنے کو کہا ہے اور وہ بھی مری میں ہے۔ تم جاؤ گے تو یہ دونوں کام نپٹ جائیں گے۔ وقار احمد نے پوری بات بتائی، یعنی کوئی موقع چھوڑا ہی نہیں تھا انکار کے لیے۔ کیا ضروری ہے آج جانا؟ زید نے تھوڑی پر ہاتھ رکھے پوچھا۔ ہاں بھئی ضروری ہے، تبھی تو کہا میں چلا جاتا خود، پر اب مجھے اتنے گھنٹے گاڑی میں بیٹھا نہیں جائے گا، وقار احمد بیزاری سے بولے اور اپنا کھانا کھاتے رہے۔ ٹھیک ہے، آپ مجھے اس آدمی کے بارے میں ڈیٹیلز دے دیں اور بتا دیں اور ٹائم بھی کہ کب جانا ہے، زید نے سنجیدگی سے کہا اور اپنے سر کو سوچنے والے انداز میں کھجاتا
दोबारा सर झटक कर खाने में मसरूफ़ हो गया। वो कभी इनकार नहीं करता था अपने चचाओं को किसी चीज़ के लिए भी। वो हमेशा हर चीज़ में बाअदब खड़ा रहता था और यही वजह थी कि वो उससे प्यार करते थे। वक़ार अहमद और फयाज़ अहमद दोनों का कोई बेटा नहीं था, इसलिए वो ज़ैद को अपना बेटा मानते थे। ज़ुनैरा की अलग बात थी कि वो उसे सख्त नापसंद करते थे, जो कुछ माजी में होने की वजह से। पर ज़ैद उन्हें अजीज़ था और तकरीबन कहीं जाना होता या बिज़नेस के मुतालिक कोई चीज़ तो वो ज़ैद ही हैंडल करता था, क्योंकि बिज़नेस के बारे में वो खासा जानता था। थोड़ी देर थोड़ी देर बाद नाश्ता करके वो वापस अपने कमरे में दाखिल हुआ और अपना बैग उठाया कपड़े डालने के लिए। अचानक ख्याल आने पर उसने अपना मोबाइल जेब से निकाला। कहाँ हो? दूसरी तरफ से कॉल उठाते ही ज़ैद ने डायरेक्ट पूछा। फिलहाल तो घर में हूँ, पर बाहर में जाने की तैयारी कर रहा हूँ। चलना है तुमने? दूसरी तरफ से शरारत भरे अंदाज में अमार ने कहा। नहीं, आपका बहुत शुक्रिया, आप ही चले जाना बाद में। फिलहाल मैं जा रहा हूँ मरी, तुमने साथ चलना है? अब वो डायरेक्ट अपनी बात पर आया और फ़ोन पर एक हाथ रख कर दूसरे हाथ से दराज में कुछ ढूंढने लगा। लगता है तुम्हें गर्मी अब महसूस हो रही है लाहौर की, जो तुमने डायरेक्ट मरी जाने का प्लान बना लिया। अमार ने टोकने वाले अंदाज में कहा, क्योंकि वो उसकी मरी जाने वाली बात पर खासा हैरान हुआ था कि कुछ दिन तक तो वो कहीं जाने को राजी नहीं था। अब क्या हुआ? तुम्हें क्या लगता है मैं वहाँ सैर सपाटे करने जा रहा हूँ? उसकी बात पर ज़ैद ने तशवीश भरे अंदाज में पूछा और फाइल जो वो दराज में ढूंढ रहा था उठाकर बेड पर बैठ गया और फाइल में देखने लगा। क्या पता, अब कम से कम मैं अंदाज़ा नहीं लगा पाता कि कब तेरे दिमाग में क्या चल रहा होता है। ज़्यादा बको मत, काम के सिलसिले में जा रहा हूँ, अब चलना है तो चलो, वरना बाढ़ में ही जाओ। अब उसने फाइल से कुछ पेपर्स निकालकर हाथ बढ़ाकर साइड टेबल में से दूसरी फाइल निकाली। हाथ में पकड़े पेपर्स उस फाइल में डालकर उसने फाइल वापस रख दी और बेड से उठकर दूसरी फाइल वापस दराज में रखी। मेरे प्यारे भाई, तुम मुझे ऑर्डर दे रहे हो या ऑफर कर रहे हो? उसके लहजे को समझकर अमार पूछे बगैर ना रह सका। कुछ नहीं, मैं तो रिक्वेस्ट कर रहा हूँ, क्या आप मेरे साथ चलेंगे अमार साहब? सेठ ने बाअदब लहजे में कहा और बेड पर लेटकर अपना एक बाजू कंधे के नीचे रखकर वो छत को घूर रहा था। उसे तंग कर रहा था, क्योंकि अमार अगली बार उससे नाराज होकर चला गया था और ना उसे कॉल की थी ना ही मिलने आया था, इसलिए ज़ैद उससे खासे प्यार भरे लहजे में बात कर रहा था। खैर, वो करता तो सबके साथ था। जितना वो खुश इखलाक और नरमी मिजाजी से पेश आता था लोगों से, उतना ही सख्त पेश आता था वो उन लोगों से जिनको शायद नरमी और प्यार से बात करना रास नहीं आता था। अगर तुम इतना इंसिस्ट कर रहे हो तो हम आपको इनकार कैसे कर सकते हैं? कब जाना है बता दें, अमार ने हंसते हुए प्यार से कहा। वो अक्सर एक दूसरे से इस तरह बात करते थे। ज़ैद थोड़ा कम गो था, पर जिनसे वो प्यार करता था वो उनके साथ अच्छा खासा बोल लिया करता था। ऑफिस में तकरीबन यही बातें सुनने को मिलती थी कि ज़ैद सर बहुत सख्त हैं, वो बिल्कुल नहीं हंसते। बहुत सी लड़कियां उसे पसंद करती थी, इसलिए नहीं कि वो बहुत हसीन लोगों को अपने आगे मौत दे जाता था, पर लोग उसकी पर्सनैलिटी से इम्प्रेस होते थे। वो दराज कद था, छोटी मेहरून उसकी आंखें जिनमें कोई भी खो जाता, पर वो किसी को नज़र उठाए देखे तब ना, वो हमेशा अपनी नज़रें झुकाए रखता था और जब चलता था तो लोग उसे देखते थे कि इतना बड़ा बिजनेसमैन और आजकल का नौजवान भी इस तरह नजरें झुका सकता है। उसके चेहरे पे संजीदगी के तासरात फैले रहते थे। बस तुम तैयार हो जाओ, थोड़ी देर तक आता हूँ तुम्हें पिकअप करने। वो सब तो ठीक है मेरे भाई, ये बताओ कि कितने दिन वहाँ रहना है? दूसरी तरफ अमान ने एक्साइटेड होकर पूछा। अहम बात तो यह थी, वो कैसे पूछे बगैर रहता? बस 2 दिन में ही वापस आ जाएंगे, उसने इतला दी और बेड से उठ खड़ा हुआ। चलो सही है, फिर मिलते हैं थोड़ी देर में। वो ये कहकर कॉल बंद कर चुका था और जैद भी मोबाइल अपने बेड पे फेंक कर अपनी पैकिंग करने लगा। क्या कहा रियान डॉक्टर ने? जवेरिया ने फिक्रमंदी से पूछा। ज़्यादा स्ट्रेस ले रहे हैं और खाना पीना कम खाने की वजह से उन्हें चक्कर आ गए थे, वीकनेस ज़्यादा हो गई है। रातों रातों जाग कर काम करते हैं, खाना भी कहाँ सही से खाते हैं, अपनी सेहत का ख्याल नहीं है उन्हें, बस अपने लोगों को तकलीफ नहीं पहुँचने देनी, खुद कितनी ही तकलीफ में हो। पता नहीं क्या होगा, मैं तो उन्हें समझा समझा के थक गई हूँ। जवेरिया ने बेबसी से अपना हाथ सर पर रखा। अम्मी, आप तो हिम्मत करें, बाबा की पहले ही तबीयत ठीक नहीं, आप भी हिम्मत हारेंगी तो उन्हें कौन हौसला देगा? आयरा ने फिक्रमंदी से अपना हाथ उनके कंधे पर रखा। ज़ैनब कहाँ है? जवेरिया ने एकदम चेहरा उठाकर पूछा।
وہ وہیں ابا کے ساتھ۔ ریان نے بتایا، مجھے بھی لے چلو بھائی، مجھ سے اس طرح رہا نہیں جائے گا۔ زویریہ نے روحان سی ہو کر کہا اور اٹھ کھڑی ہوئی۔ امی آپ پریشان کیوں ہو رہی ہیں؟ ابا بالکل ٹھیک ہیں، میں ابھی جا رہا ہوں، انہیں لے کر آؤں گا۔ ریان نے یقین دلایا اور انہیں صوفے پر بٹھایا۔ تم امی کا خیال رکھو آئرہ، میں آتا ہوں تھوڑی دیر میں ابا کو لے کر۔ ریان نے آئرہ کو کہا، اس پہ آئرہ نے سر ہلایا اور وہ